अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टू द पॉइंट के साथ मैं मंसूर अली खान प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ को पहली बार 2013 में जब सूबे की आवाम ने वोट देकर हुकूमत बनाने का मौका दिया, जिस सूबे ने तहरीक इंसाफ के बड़े बड़े दावों पर 2018 में एक बार फिर एतबार किया, हुकूमत की तरफ से जिस सूबे के सेहत के निज़ाम को मिसाली करार दिया गया, जिस सूबे के सरकारी अस्पतालों के निज़ाम को शौकत खानम की तर्ज पर बनाने का दावा किया जाता रहा, सेहत कार्ड के मेगा मंसूबे को अवाम के लिए बड़ी नेमत करार दिया गया, उसी सूबे में पेशावर के बड़े अस्पताल में ऑक्सीजन जैसी बुनियादी सहूलत के ना होने से 7 जिंदगियां चली गईं। यह अपनी नौयत का एक अनोखा वाकया है जिसकी पूरी दुनिया में कोई मिसाल नहीं मिलती कि मरीज कोरोना से नहीं, ऑक्सीजन के ना होने से अस्पताल में दम तोड़ गए। माजी में वजीरों की गफलत और ऐसे ही वाकयात और हादसात के बाद वजीरों से फौरी इस्तीफे का मुतालबा किया जाता था। आज अपने प्यारों के गुजर जाने पर मरीजों के लवाहिकीन इस बैड गवर्नेंस पर, हुकूमती गफलत पर और गैर जिम्मेदारी पर एक ही सवाल कर रहे हैं कि ऐ मेरे कप्तान बताएं, इस्तीफा कब आएगा। पिछले 7 साल जिस सूबे में आपकी हुकूमत है, वहां पेशावर के बड़े अस्पताल में अगर ऑक्सीजन ना मिलने की वजह से मरीज सिसक सिसक कर दम तोड़ दें और इंक्वायरी में स्ट्रक्चरल नकाइस खुलकर सामने आ जाएं, जिससे हुकूमती कारकर्दगी सिफर हो जाए, तो ऐ मेरे कप्तान बताएं, इस्तीफा कब आएगा। एक सूबे में आपका वजीर आला अंडर ट्रेनिंग है तो बिल्कुल वैसे ही आप ही की सरकारी तहकीकात में जब इंकशाफ हो कि जिस सूबे में आपकी 7 साल से हुकूमत है, वहां खैबर टीचिंग अस्पताल का स्टाफ भी गैर तरबियत याफ्ता हो, जिसके बाद कीमती जाने चली जाएं, तो ऐ मेरे कप्तान बताएं, इस्तीफा कब आएगा। निस सदी पुराने 1200 से जायद बिस्तरों के अस्पताल में 7 साल की हुकूमत के बाद भी अगर अस्पताल का अपना ऑक्सीजन निज़ाम ना बनाया जा सके और सूबे की गवर्नेंस का यह हाल हो कि अस्पताल में ऑक्सीजन फराहमी का बैकअप भी ना हो और बाहर से ऑक्सीजन खरीदी जाती हो, तो इस नालायकी और नाहिली पर ऐ मेरे कप्तान बताएं, इस्तीफा कब आएगा। हफ्ते को रात गए ये अफसोसनाक वाकया पेश आया। सुबह 9 बजे तक ये मामला मीडिया पर आ चुका था, लेकिन अपनी कारकर्दगी पर शर्मिंदगी के बजाय चंद अफराद को मुअत्तल करने और मरने वालों के लिए 10-10 लाख इमदाद का ऐलान किया जाए, तो इस गैर संजीदा रवैये पर ऐ मेरे कप्तान बताएं, इस्तीफा कब आएगा। अगर वजीर मौसूफ इतने बड़े वाकये के बाद फौरी तौर पर अस्पताल ना पहुंचे और लवाहिकीन से राब्ता तक ना करना गवारा करें, और अगर मुतल्लिका वजीर इतवार के रोज इतने बड़े साने के बावजूद अस्पताल का विजिट ना करें, तो इस मुजरिमाना गफलत पर है मेरे कप्तान बताएं, इस्तीफा कब आएगा। जब पेशावर के अस्पतालों में मरीजों की सांस उखड़ रही हो तो उनके लिए पिंडी से ऑक्सीजन लाई जाए और सप्लाई में ताखीर के बायस किसी की जान चली जाए, तो 7 साल की हुकूमत के बाद भी ऐसे हेल्थ सिस्टम पर अवाम यही कहेगी कि ऐ मेरे कप्तान बताएं, इस्तीफा कब आएगा। इस वाक़े की सरकारी तहकीकाती रिपोर्ट ने खैबर पख्तूनख्वा के निज़ाम सेहत की कली खोल कर रख दी है। इस बदतरीन कारकर्दगी पर जिस सूबे की अवाम ने एक नहीं 2 बार तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया, आज वही अवाम सूबे की हुकूमत पर लगने वाले इस दाग के बाद यही कहेगी कि ऐ मेरे कप्तान बताएं, इस्तीफा कब आएगा। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। आज मुस्लिम लीग नून से मियां जावेद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एजाज चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल पार्टी से पलविशा खान साहिबा हमें ज्वाइन कर रही हैं, और एक ऐसे शख्स जो इस अफसोसनाक वाक़े में जाबहक हो गए, इस दुनिया से चले गए, उनके साहबजादे नईमुल्लाह साहब इस टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। नईम साहब अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। नईम साहब, सबसे पहले तो बहुत अफसोस कि ये जो वाक़या पेश आया, आपके वालिद साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे। मैं जानता हूँ बहुत मुश्किल वक्त है इस वक्त आपके लिए बात करना, आप कुछ बता सकते हैं कि उस दिन अस्पताल में क्या हुआ था? ये तो सर बिल्कुल कयामत जैसी माहौल थी, क्योंकि मेरे लिए ये एक बहुत ही अनोखा सा और ऐसा माहौल मैंने जिंदगी भर में कभी ऐसा नहीं देखा कि मतलब हर चैम्बर से, हर जगह से मरने की आवाज आ रही है और मरीज खुद कह रहा है कि मैं मर रहा हूँ, खुदा के लिए मुझे ऑक्सीजन चाहिए, मुझे ऐसी ही चीखें, और उसकी अटेंडेंट की आंखों से आंसू, और वो दरवाजे तक आते थे और दरवाजे के बाद फिर अब क्योंकि ये जो रात का टाइम था, इसमें ज्यादातर पेशेंट के साथ एक ही अटेंडेंट होता है, तो एक अटेंडेंट के लिए ये हैंडल करना इतना ही मुश्किल पे न लाए। वो दरवाजे तक आते थे, यहाँ पे चीखते थे कि यार ऑक्सीजन बंद हो गई है, सप्लाई बंद हो गई है, मेरी पेशेंट की सिचुएशन ड्रॉप हो रही है, कोई सुन ही नहीं रहा था। फिर वापस आते, फिर पेशेंट को देखते, फिर भागते, फिर आखिर में ये डिसीजन लोगों ने लिया कि मतलब वहां पे ऑक्सीजन सिलेंडर पड़ी हुई है, वो ले आए। हर कोई भागता हुआ अपने पेशेंट के लिए अपनी मदद आपके तहत, कोई व्हील चेयर पे, कोई स्ट्रेचर पे, कोई कंधों पे ऑक्सीजन सिलेंडर
यहाँ ला के अपने पेशेंट के साथ खड़ी करके, फिर वो जो सेंट्रल सप्लाई थी, वो उस जो वाल में जो सेंट्रल सप्लाई की वो जो कनेक्टर लगती है, वो तो फिर सिलेंडर में कनेक्ट ही नहीं हो रही थी। उसके लिए वो चुड़िया होती है और वो पे रेंज के साथ और रेंज के साथ, वो फिर रेंज नहीं थी, फिर सारे आइसोलेशन में सिर्फ एक ही रेंज थी और हर एक पीछे भागते थे कि यार रेंज कहाँ है। अब सिर्फ एक ही रेंज था और 90 से अबव पेशेंट थे और सबको यही मसला था और सबको ये लगानी थी। इसी दौरान जो थे, अब मेरे वालिद साहब क्योंकि वो तो वेंटिलेटर पे थे और माशाल्लाह वो उनके साथ जितनी मतलब मेहनत इन डॉक्टरों ने की और जितनी मेहनत और जितनी स्ट्रगल और जितनी फाइट मेरे वालिद साहब ने इस वायरस के खिलाफ की, वो मैं आपको बयान नहीं कर सकता, क्योंकि वो 22 दिन एडमिट थे और 22 दिन वो इस कोरोना वायरस के साथ लड़ते रहे और हम उनको हर वक्त तसल्लियां देते रहे कि आप ठीक हो रहे हैं। आपकी उनके कोरोना टेस्ट भी नेगेटिव आ गए थे, वो सारे जो इन्वेस्टिगेशन थे वो सारे मनफी हो गए थे और वो तरक्की और उसकी तरफ जा रहा था, बिल्कुल सेहतियाबी की तरफ जा रहा था। लेकिन अचानक से एक ऐसी कयामत आ गई, एक ऐसी ना मानने वाली बात हो गई कि ऑक्सीजन बंद हो गई, ऑक्सीजन नहीं मिल रही थी। फिर हम अपनी मदद आपके तहत भागते हुए नीचे बेसमेंट से तकरीबन 1 किलोमीटर से ज्यादा का रास्ता है, उधर से हम बेसमेंट से फिर चढ़ाई थी, वहां से सिलेंडर यहाँ तक ले आए। सिलेंडर लाए तो फिर सिलेंडर उसके साथ वेंट के साथ कनेक्ट ही नहीं हो रही थी, उसके लिए एक गेज, मखसूस गेज होता है वो, फिर उस गेज के लिए मैं 2 घंटे इस हॉस्पिटल में ख्वार होता रहा, जलील होता रहा, मुझे वो नहीं मिली। मैं जब नाउमीद होके वापस देखने आया कि मेरे वालिद का क्या हाल है अभी, तो वो उस वक्त इस दुनिया में नहीं थे, वो दम तोड़ गए थे, उस टाइम उसकी सांसें रुक गई थी। नईमुल्लाह साहब, मैं दोबारा बहुत अफसोस हुआ ये सब कुछ सुन के। आपकी हिम्मत है कि आप हमसे इस वक्त गुफ्तगू भी कर रहे हैं। ये बताइए कि जब ये सब कुछ हुआ तो उस वक्त वहाँ पे जो इंतज़ामिया थी वो क्या कर रही थी? क्या डॉक्टर्स या जो भी एडमिनिस्ट्रेशन थी उससे आपकी बात हुई? उनका क्या उस वक्त जवाब था? सर, जो डॉक्टर्स वहाँ पे मौजूद थे उन डॉक्टर्स का कहना था कि हम इस वक्त कुछ भी नहीं कर सकते, और उनकी बात ठीक भी थी, क्योंकि अगर ऑक्सीजन पीछे से नहीं आ रहा था और ऑक्सीजन नहीं मिल रही है, और क्योंकि ये पेशेंट ऐसे थे कि उनकी अपनी सांसें जो थी वो या तो कमजोर हो गई थी, बाय पैप वेंटिलेटर पे थे, या उनकी सांसें बिल्कुल थी ही नहीं। जैसे कि मेरे वालिद साहब को इन्होंने मतलब रिलैक्सेंट दी थी कि उनको रिलैक्स रखा गया था 2-3 दिन की उसकी प्लान कि जब इनकी लंग्स डायलेट हो जाएंगी तो फिर हम उनको स्पॉन्टेनियस पे लाएंगे, और प्लान यही था कि कल या परसों हम इनको स्पॉन्टेनियस पे लाएंगे, क्योंकि यहाँ पे जो डॉक्टर्स थी, जो टीम थी, वो बहुत ही मेहनत करने वाली टीम थी, उन्होंने बहुत मेहनत की थी इनके साथ, और उनकी जो थी उम्मीद और उनका जो हमें हौसला दिया था, उन्होंने हमें कहा था इंशाल्लाह कल तक या परसों हम इनकी स्पॉन्टेनियस पे लाएंगे और ये होश में आ जाएंगे और ये फिर ठीक हो जाएंगे। अच्छा नईमुल्लाह साहब, अब इस सिलसिले में जो सूबाई हुकूमत है उसमें तैमूर झगड़ा साहब, उन्होंने भी इस सिलसिले में एक्शन लिया है, लोगों को सस्पेंड भी किया गया है। आप मुतमईन हैं अब तक के एक्शन के हवाले से? सर, तैमूर झगड़ा साहब आज हमारे डेरे पे भी आए थे, कामरान बंगश साहब उनके हमरा थे। उन्होंने कहा कि ये वाकई बिल्कुल बहुत बड़ा सानेहा है, ये सिर्फ मतलब सस्पेंशन काफ़ी नहीं है। मैंने भी उनसे कहा कि इसमें मतलब सिर्फ सस्पेंशन तो काफ़ी नहीं है, कल ये लोग फिर बहाल हो जाएंगे, फिर कोताही करेंगे, फिर ऐसे लोग मरेंगे। अल्लाह ताला ऐसे वक्त किसी काफिर पे भी ना लाए, क्योंकि मैंने ये हालात देखे, मैंने सहे, मैं बर्दाश्त नहीं कर पाया, और मैं इतना हिम्मत और हौसले वाला बंदा हूँ कि मुझे मतलब मैं खुद इस फील्ड से रिलेटेड बंदा हूँ, मुझे पता है कि कितना दुख, कितना दर्द इंसान को मिलता है, ये मुझे पता है। तो अगर कल को ये लोग बहाल हो जाएंगे और कल को फिर ये मसले होंगे। मतलब इसमें जिम्मेदारान शख्स जो है, जो इस नेग्लिजेंस और इस कोताही के मतलब जिम्मेदारान है, मैं कहता हूँ कि उनको बिल्कुल बरतरफ किया जाए और उनको मतलब इस फील्ड में, इस अजीम फील्ड में, इस इबादत की जगह पे मतलब यहाँ पे ड्यूटी करना, अपना रिज़्क भी कमाना होता है और साथ में जो है ये एक इबादत है, और ऐसे पेशे में ऐसी गफलत करना ये बहुत ही बड़ा जुर्म है, गुनाह है और गुनाह कबीरा है। सर बहुत शुक्रिया, मैं कहता हूँ कि बहुत शुक्रिया नईमुल्लाह साहब आपका। नईमुल्लाह की नाज़रीन सारी आपने गुफ्तगू सुनी है, अब आप खुद ही अंदाज़ा लगा लीजिए कि उस वक्त क्या। इजाज़ चौधरी साहब, अफसोसनाक वाक़या, बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक वाक़या।
اب تک وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ایکشن ابھی تک ہوا ہے صرف معطل ہونے سے نہیں ہوتا, ان لوگوں کو ہمیشہ کے لیے برطرف ہونا چاہیے. اور دوسری بات یہ کہ عمران خان صاحب ماضی کے اندر خود فرمایا کرتے تھے کہ اگر اس قسم کے واقعات ہوں, کوئی ٹرین کا حادثہ ہو, تو وزیر کو جو ہے وہ استعفیٰ دینا چاہیے. اس موقع کے اوپر جو وزیر صحت کے پی ہیں ان کو استعفیٰ نہیں دینا چاہیے کیا؟ بہت شکریہ منصور بھائی. پہلی بات تو انا للہ و انا الیہ راجعون, اور نعیم اللہ صاحب اگر لائن پہ ہیں تو میں ان سے اور تمام لواحقین سے اظہار ہمدردی کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو بھی فوت شدگان ہیں انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے. میں ایک بات آپ سے پوری ذمہ داری سے کہہ سکتا ہوں کہ اس واقعے کو ماضی کے پاکستان میں ہونے والے واقعات کی طرح نہیں چھوڑا جائے گا. اور سسپینشن تو ایک ابتدائی عمل ہے, اس کی تحقیقات ہوں گی, اور اگر یہ کرمنل اوفینس ہوئی تو اس کے اوپر پرچہ درج کیا جائے گا, اور جو پھر عدالت کارروائی کرے گی کٹہرے میں لے کر جائے گی, اور جو بھی اس کا ذمہ دار ہوگا, وزیر ہو, مشیر ہو, ہاسپٹل کی انتظامیہ ہو, بھی جو بھی کوئی اس کا ذمہ دار ہوگا وہ اس کو بھگتے گا. میں اس کی وجہ آپ کو بتاتا ہوں. کے پی کے کی گورنمنٹ اور جو وہاں انتظامیہ اور پولیس ہے, آپ کو یاد ہوگا ایک مشال کا واقعہ ہوا تھا جو پبلک لنچنگ ہوئی تھی. پاکستان میں کوئی بلوے کی آج تک کوئی ایک نظیر موجود نہیں ہے جس کے نتیجے میں جو کلپریٹ تھے ان کو سزا ہوئی ہو. وہ کے پی کے گورنمنٹ کی واحد ایک واقعہ تھا جس کے نتیجے میں ایک نہیں 5 پھانسیاں ہوئیں, کوئی 20 لوگوں کو قید کی سزا سنائی گئی. آج میں آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ اس میں بھی کسی کو سپیئر نہیں کیا جائے گا. یہ حادثہ ہے اور حادثہ ہو جائے تو اس سے سیکھنا چاہیے, اور جو اس کے ذمہ دار ہوں انہیں سزا دی جانی چاہیے. پاکستان میں ایسی کوئی اس سے پہلے نظیر نہیں ہے. مثلا یہاں آپ دیکھیے چوہے کے کانٹے سے بچے مرے, ویاڑی میں بچے فوت ہوئے آکسیجن کی کمی کی وجہ سے. کبھی کسی کی آج تک انکوائری بھی سامنے آج تک نہیں صاحب, آپ لوگ اس وقت جو ہے وہ جب یہ اس طرح کے واقعات پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت میں ہوتے تھے تو آپ لوگ سارا ذمہ داری حکومت پہ ڈالتے تھے. نہیں تو ہم ذمہ داری قبول کر رہے ہیں. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کوئی ذمہ داری سے ادھر نہیں جا رہا, اور کوئی وزیر ہو جو جس کی بھی نیگلیجنس ہوگی, میں آپ سے پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ اس کا تعین نہیں کیا جائے گا. اس کا تعین کس طرح ہوگا؟ تعین کس طرح ہوگا؟ جب سسپینڈ کیا ہے تو انکوائری لگا دی ہے وزیر اعلیٰ نے. انکوائری کے نتیجے میں اگر کرمنل نیگلیجنس ہوئی تو ظاہر ہے جو ہے, یعنی بظاہر تو یہاں سے بیٹھ کے یہی نظر آتا ہے نا کہ کچھ لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ آکسیجن کا انتظام کریں, جنہوں نے انتظام نہیں کیا تو کوئی فکس ہو جائے گی نا, اس کے بعد قانونی کارروائی ہو. میاں صاحب مطمئن ہے میرے خیال میں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سب کچھ کیا ہے اس سلسلے میں؟ بات سیدھی سی ہے کہ یہ حادثہ نہیں ہے, یہ بیڈ گورننس ہے, یہ نالائکی ہے, یہ نااہلی ہے. اور اس کو میں اس طرح کہوں گا کہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کریڈٹ لیتے تھے کہ ہم نے 7 سال ہیلتھ ریفارمز کی اور اس کے بل بوتے پہ ہم آئے, وفاق میں حکومت ہم نے بنائی اور دوسری دفعہ ہمیں خیبر پختونخوا کی حکومت ملی. آپ ہیلتھ کارڈ بانٹتے رہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ پنجاب میں اس سے پہلے کبھی ہیلتھ کارڈ بانٹے نہیں گئے تھے, مگر تمام سرکاری ہسپتالوں میں آپ کو تمام میڈیسن ہر بلا تفریق ہر ایک کو مفت ملتی تھی, علاج مفت ہوتا تھا. آج پنجاب میں آپ دیکھ لیں جب سے یہ آئے ہیں اس وقت سے کسی سال سرکاری میں ایسپرو کی گولی ملتی ہو, سرنج مفت ملتی ہو, یہ چیک کر لیں آپ. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ صرف نالائق نااہل نہیں ہیں بلکہ آپ سب سے بڑے چور ڈاکو ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ فرشتے جب ڈاکو بن جائیں, آپ مجھے بتائیں کہ ادویات سکینڈل اربوں روپیہ, آپ مجھے بتائیں چینی آٹے پہ اربوں روپے کا سکینڈل, آپ مجھے یہ بتائیں پیٹرول پر, آپ مجھے بتائیں ڈالر پر, آپ مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان میں کون سا شعبہ انہوں نے چھوڑا ہے ڈالر کے بھائی, کہ کس طرح ان کی ٹیم نے کمائے. اور جب یہ میں کہتا ہوں, ان کے بہت سے وزراء, ان کے بہت سے ارکان اسمبلی یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے ہاتھ تو صاف ہے نا, وہ تو فرشتہ ہیں, ہاں ٹھیک ہے نیچے سارا کچھ ہو رہا ہے, مگر منصور علی خان مجھے یہ بتائیں کہ میں ڈاکو چور لٹیرا ہوں, میں آپ کو پتہ میرا سورس آف انکم کیا ہے, تو آپ میرے سے کھانا بھی کھاتے ہو, لباس بھی اپنا لیتے ہو اور سفر بھی میرے پیسوں سے کرتے ہو. کس کی بات کر رہے ہیں؟ میں عمران خان کی بات کر رہا ہوں. وہ کس سے لیتے ہیں؟ یس,
آپ مجھے یہ بتائیں خسرو بختیار، مجھے یہ بتائیں جہانگیر ترین، مجھے یہ بتائیں پرویز خٹک اور اس طرح کے بے شمار لوگ، زلفی بخاری، یہ سارے کیا ہیں؟ یہ کیا ہے بتائیں، مطلب وہ تو کمال ہے. آپ مجھے بتائیں جب ہم اے ٹی ایم کہتے تھے ان کو، منصور علی خان، ان کو بڑا غصہ آتا تھا. آج تو بھائی حکومت میں پالیسی ساز ہیں. وہ لٹیرے جن کو یہ لٹیرے کہتے تھے وہ آج بہت سے ان کے سپیکر بھی ہیں، ان کے وزراء بھی ہیں. کسی ایک کے خلاف نوٹس ہوا ہو جس کو یہ کہتے تھے کہ یہ سارے کا سارا ٹبر ڈاکوؤں کا ہے، ان کی کیبنٹ کے ممبر ہیں وہ. مجھے یہ بتائیں کہ جو پالیسی رزاق داؤد دوسرے، میں کن کن کا نام لوں بھائی؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر پاکستان کے اندر ایل این جی اسکینڈل، آپ پاکستان کے اندر وہ برین ٹری، مجھے یہ بتائیں کہ یہ نوٹس میں نہیں لے رہا، یہ آج کی بھی اعلیٰ عدلیہ لے رہی ہیں، مگر اس کے باوجود آپ فرشتے ہیں. کیوں بھائی؟ نہیں، لیکن آپ دیکھیں نا، انہوں نے کے پی کے اندر جو ہے یونیورسل ہیلتھ سسٹم دے دیا ہے، کارڈ جو ہے سب کو انہوں نے جو ہے اس کا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا. وہ ایک سسٹم نہ ایک یہ نہ کریں. مجھے یہ بتائیں، خدا نہ خواستہ، خدا نہ کرے، اللہ سب کو محفوظ رکھے، کوئی حادثہ ہو جاتا، سلنڈر پھٹ جاتا، کوئی آگ سے، کسی ٹریفک حادثے سے کوئی ایسا ہو جاتا، تو میں سمجھتا دل پہ ہاتھ رکھ کے کہ اللہ کی رضا. میں آج بھی کہتا ہوں، نعیم نے جو بات کی، جن کے والد فوت ہوئے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کا وقت مقرر تھا. میرا بطور مسلمان کے ایمان ہے، ٹھیک، مگر ساری زندگی جب تک نعیم زندہ رہیں گے ان کو یہ حادثہ نہیں بھولے گا. ویسے وہ فوت ہو جاتے تو نعیم شاید اللہ کی رضا سمجھ کے قبول کر لیتے، مگر اس کے ذہن میں یہ بات رہے گی کہ اگر آکسیجن ہوتی تو میرے والد فوت نہ ہوتے، ٹھیک، اگر اسے میڈیسن مل جاتی میرے والد فوت نہ ہوتے، اگر اس کے کم از کم ہسپتال کی سہولت مل جاتی میرے والد فوت نہ ہوتے. بھائی آپ کیسے فرشتے ہیں کہ آپ نے لوگوں کا جینا محال کر دیا ہے. لوگوں کے آکسیجن آپ جب ان کو نہیں پہنچ رہی تو لوگ مریں گے. اسی لیے لوگ باہر آ رہے ہیں، اور جب یہ بار بار سوال ہوتا ہے، ہم اس پہ سیاست نہیں کر رہے، مگر کیا میرے والد نہیں ہیں، میرے بچے نہیں ہیں، ٹھیک، میں ایک فیملی والا نہیں ہوں؟ کل کو آج اس نعیم کے ساتھ ہوا ہے، کل کسی اور کے ساتھ ہوگا، تو ذمہ داری کس کی ہے؟ ٹھیک. پلوشا صاحبہ، یہ آپ ہمارے ساتھ ہیں، آپ سن سکتی ہیں مجھے؟ جی میں سن سکتی ہوں. پلوشا صاحبہ، سارا واقعہ آپ نے سنا. اعجاز چودھری صاحب نے بڑا واضح طور پہ انہوں نے کہا کہ جو ذمہ دار ہیں ان کے خلاف ایکشن تو ہر صورت ہوگا، اور یہی گورننس ہے کہ کم از کم ہم اس سلسلے میں ایکشن لے رہے ہیں، معاملے کو دبانے کی کوشش نہیں کر رہے، اور جو ذمہ دار ہیں ان کا صحیح طرح تعین بھی کیا جائے گا. نہیں، یعنی منصور صاحب بسات احترام اعجاز صاحب بزرگ ہیں، میں ان کے ساتھ کوئی سخت بات نہیں کرنا چاہتی، لیکن یہ ان کی ذات کی طرف نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اس معاملے کو دبایا کیسے جا سکتے ہیں. یعنی اس معاملے کو بھی لوگوں کی سانسیں آپ جو ہے وہ بند کر دیں اور اب پھر کہیں کہ ہم نے دبایا نہیں، تو کیا یہ امید ہے کہ یہ معاملہ بھی دبایا جاتا؟ اسی طرح کی باتیں ہم نے ساہیوال سانے کے وقت سنی تھی، آپ کو یاد ہوگا، اور ان بچوں کو بعد میں وہاں بلایا گیا، ان کے لواحقین کو، اور اچھا ان کے پلوشا صاحبہ معذرت کتھا کلامی کی، مجھے فیل ہو رہا ہے آپ اس وقت گاڑی کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں. جی میں بس 2 منٹ میں، اگر آپ گاڑی چلا رہی ہیں تو پھر میں ابھی ہولڈ کر لیتا ہوں. منصور مرنے کے ادھر بہت سے مواقع انہوں نے فراہم کیے ہیں، تو یہ ابھی میں نہیں کر رہی، میں گاڑی چلا مرنے کے لیے اور بہت سی مواقع ہیں. پلوشا صاحبہ، دس از اگینسٹ ٹریفک رولز. میں اس میں آپ کا ساتھ نہیں دے سکتا. آپ پہلے اپنی جگہ پہ پہنچ جائیے، ہم ویٹ کر لیتے ہیں، آپ آرام چلائیں. دس از انسیف. ناظرین، وہ پلوشا صاحبہ گاڑی چلا رہی ہیں، میں بریک لے لیتا ہوں. بریک کے بعد ڈسکشن کو آگے بڑھاتا ہوں. مجھے نہیں پتا تھا کہ وہ گاڑی ڈرائیو کر رہی ہیں. بریک کے بعد میں ڈسکشن کو مزید آگے بڑھاؤں گا. پلیز اسٹے ود اس. ناظرین، ویلکم بیک آفٹر دا بریک. کے پی کے اندر جو واقعہ پیش آیا، آکسیجن نہ ملنے کی وجہ سے 7 افراد اس دنیا سے چلے گئے، اسی سلسلے میں ہم بات کر رہے ہیں. پلوشا خان صاحبہ مجھ سے بات کر رہی تھی لیکن مجھے بریک پہ جانا پڑا. عمران خان صاحب اپنے کے پی کے ہیلتھ سسٹم کے حوالے سے ماضی کے اندر بڑی ایک امپورٹنٹ بات کہا کرتے تھے. ذرا پہلے آپ کو سنا دوں پھر آگے چلتا ہوں، سنیے گا ذرا.
جو ہم نے ابھی تک پختونخوا میں کیا، میں چیلنج کرتا ہوں 40 سال پاکستان کی تاریخ میں کسی نے یہ ہاسپٹل ریفارمز نہیں کی جو پختونخوا میں کی ہے۔ ہماری کوشش یہ تھی کہ جس طرح شوکت خانہ میں ایک انٹرنیشنل ایک ورلڈ کلاس ہاسپٹل ہے، اسی طرح جو پختونخوا کے گورنمنٹ ہاسپٹلز ہیں اسی طرح وہ ورلڈ کلاس بنے۔ یہ 5 سال کی سٹرگل ہے اس میں، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم نے بہت بڑا کارنامہ کیا۔ کوئی پاکستان کی پولیٹیکل گورنمنٹ نے یہ کام نہیں کیا، یہ ہم نے کیا ہے۔ یہ 2018 کے الیکشن سے 1 مہینہ پہلے کی گفتگو تھی۔ پلویشا صاحبہ آپ کامنٹ کر رہی تھی، مجھے بریک پہ جانا پڑا، پلیز کنٹینیو۔ جی پہلے تو منصور میں گاڑی نہیں چلا رہی تھی، میں آپ سے کہہ رہی تھی ویسے موت کے بہت مواقع مفت مل رہے ہیں اس حکومت میں، تو یہ میں ایکسٹرا موقع نہیں لینا چاہتی کہ گاڑی چلا کے آپ سے بات کروں تو کروں۔ تو بات یہ ہے کہ اس واقعے پر جو ہے حادثہ کہہ دینا اس کو، یہ جو ہے بالکل میں اس سے اتفاق نہیں کرتی۔ یہ حادثہ نہیں ہے، یہ ان کی نااہلی اور ان کی جو حیثیت ہے انتظامی اس کا ایک منہ بولتا ثبوت ہے۔ یہ ان تمام جھوٹوں کے اوپر سے جن کو جو یہ پچھلے کئی سال سے وزیر اعظم صاحب اور ان کی کابینہ بولتے رہے، کے پی کے اوپر انہوں نے کہانی گھڑی اور پورے پاکستان کو سنائی۔ جو سفید جھوٹ انہوں نے جو ہے چڑھ کے کنٹینر پر اور اسمبلیوں میں اور ہر جگہ بولے، یہ اس مثالی صوبے کو اس واقعے نے برہنہ کر۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ غفلت بھی نہیں، یہ اقدام، اس پہ یہ قتل ہے۔ 7 لوگ جو سانسیں لینے کے لیے حکومت پر، اس ہسپتال پر، صحت کے وزیر پر، یہ برقی صاحب کون ہیں ان پر، وزیر اعلیٰ پر اور وزیر اعظم پر جنہوں نے ان کو چنا ہے، ان کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھی، ان کی وجہ سے ان کی موت واقع ہوئی ہے، لہٰذا یہ قتل کی ایف آئی آر کرتی ہے۔ اور یہ قتل کی ایف آئی آر، اس میں بچہ بھی شامل ہے، if I am not mistaken، ایک چھوٹا بچہ بھی شامل ہے۔ وہ بچے کی جو ہلاکت ہے اس سلسلے میں گورنمنٹ نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ نہیں وہ نہیں ہے، لیکن بچے کا جو والد ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میرے بچے کی ڈیتھ بھی اسی وجہ سے ہوئی ہے۔ اس کی ماں جو کہتی ہے ہم وہ مانیں گے۔ اس کی ماں کہتی ہے کہ اس کے منہ پہ ماسک لگا تھا اور وہ بیچارہ معصوم اپنے منہ سے ماسک جو ہے وہ کھینچ کر بتانے کی کوشش کر رہا تھا کہ اس سے سانس نہیں مل رہی۔ اب بات یہ ہے کہ یہ ایک واقعہ جو ہے نا، اس کو اس طریقے سے جیسے ساہیوال کے وقت آپ نے سنا ہم مجرموں کو سزا دیں گے، آخر میں ان غریب لوگوں کو بلا کے وزیر اعظم ہاؤس کی چکا چوند دکھائی گئی، وہ ان کے منہ کھلے رہ گئے اور وہ ادھر ادھر دیکھتے رہے ان ہالز میں، اور ان کو کوئی پیسے شاید دے کے ان کو فارغ کیا گیا۔ بات یہ ہے کہ اس کے ذمہ داروں کا صرف یہ نہیں ہے، اس وقت اس ملک میں اگر کوئی کام کر رہا ہے تو صرف وہ ملک الموت ہے جو اوور ٹائم کام کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ اس حکومت کے پاس دکھانے کو کہنے کو اب کچھ نہیں رہا۔ اب یہ اس بالکل کشمکش میں ہوں گے کہ کسی طرح یہ آکسیجن کی کمی بھی جو ہے یہ پچھلی کسی حکومت پر یا کسی اور پارٹی پر یا پچھلی حکومت تو ان کی اپنی تھی جی، وہی نا، اس سے پچھلی پہ ڈال دیں گے، ان کا کیا ہے؟ مطلب کسی طرح ہمیں کچھ بھی کہہ دیں گے۔ ابھی بھی اگر یہ کہا جا رہا ہے، ابھی بھی وزیر صحت کی جو ہے وہ ان کے اندر اتنی ہمت ہے کہ وہ جاتے ہیں ان کے گھر جن کی سانسیں چھینی گئی، جو جسم اور روح کا رشتہ قائم رکھنا جس جگہ مشکل ہو جائے، یعنی ایسی خود کہا اعجاز چودھری صاحب نے، اور یہ اچھی بات انہوں نے مانا کہ ایسا کبھی واقعہ پاکستان کی شاید تاریخ میں کسی جو ہے کسی ہسپتال میں نہیں ہوا، جو ان کی زیر نگرانی۔ یہ چوہی صاحب نے نہیں کہا تھا، میں نے کہا تھا جی، انہوں نے نہیں کہا تھا جی، انہوں نے بھی شاید اس کی، اگر مجھے غلط نہیں سنائی دیا تو انہوں نے کہا کہ توثیق کی آپ کی بات، یہ آپ نے بھی کہا تو ٹھیک کہا، لیکن بات یہ ہے کہ جھوٹ سے ہم سے بولے گئے، ہم سے کیا قوم سے بولے گئے، یہ جو اس شاید سینچری کے پولیٹیکل فراڈز اور اس صدی کے جو سب سے بڑی جو نوسر بازیاں ہیں اس میں حکومت سر فہرست ہے۔ ٹھیک ہے، مجھے ذرا اجازت دیجئے میں آگے چلوں۔ چوائس دکھا دیں ان کے پہلے کہی ہوئی باتیں، ان پہ تو جلدیں بن جائیں گی جھوٹوں۔ اوکے یہ تو بیٹھے بیٹھے پاکستان بیچ دیں گے کسی کو، یہ بیٹھے بیٹھے یہ ریلوے اسٹیشن بیچ دیں گے، ان کا کیا ہے؟ اور جو لوگ یہاں پریزنٹ کر رہے ہیں ان کی حکومت کو معاونی، ان کا کیا ہے؟ وہ کہاں کے رہائشی ہیں؟ میں ذرا چوہی صاحب سے مجھے اجازت دیجیے۔ چوہی صاحب گل پتہ کی ہے، گل آندی ہے بیڈ گورننس تے۔ ویسے میں تے تھے بیٹھے ہیں ریپرزینٹ کر رہے ہیں سر تھے رہے ہیں 40 سال پیپل پارٹی دے مظالم بھی بھگتے ہیں، نون لیگ دے بھی بھگتے ہیں، میں تو کدی چیخ و پکار نہیں کی تھی۔ پہلی بات تو یہ سننا۔ دوسری مجھے آپ یہ بتائیں کہ
सर ये इस कह रहे हैं बात में रेला आ कोई- रहा है 13 को, इस बात- रेला आ रहा है लाहौर में 13 को, ये कह रहे हैं तो जी मियां साहब। वो किसी ने कहा था कि ऐ शम्मा तुझ पे रात जो भारी है, इस तरह हमने तमाम उम्र गुजारी है, इस तरह सारी जिंदगी हमने अपोजिशन में कारी, 40 साल से तो ये हुक्मरान है। अच्छा। इस मुल्क को तो इन्होंने दोनों हाथों से लूटा है और लूट के बैरून मुल्क जाके बैठे हुए हैं। मैं तो इन लोगों के अंदर जमीर नाम की कोई चीज नहीं पाता, जिनके रहनुमा सारे बाहर जाके लूट खसूट करके चोरियां ये मैं नहीं कह रहा, ये तो इन्होंने कहा ना चोर डाकू लुटेरे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा झूठा और बददियानत, सुप्रीम कोर्ट ने कहा झूठे, सुप्रीम कोर्ट ने कहा यहां से मफरूर शुदा, एक नहीं है, पूरा एक बंच ऑफ लूटर्स है जो मुल्क से बाहर बैठा हुआ है। आप जरा इस बात को देख लें। बाकी क्या ये हकीकत नहीं है कि पूरे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हर घर के अंदर शनाख्ती कार्ड जो है वो हेल्थ कार्ड है? ये शक नहीं ये मैंने कहा। है। और अगर मैं आपसे अर्ज करता हूं, फर्ज करें या तो मैंने मिसाल न दी हो केपी के गवर्नमेंट के एफिशिएंट होने की, और एक वाकया मैंने आपको बयान किया, और मैं चैलेंज करता हूं कि पूरे पाकिस्तान में इन दोनों पार्टियों की हुकूमत में कभी किसी बलवे का नतीजा निकला हो? निकला, इसका भी नतीजा निकलेगा। इसके अलावा आप मुझे ये बताइए कि ये दोनों हुक्मरान रहे हैं, इस तरह के वाकयात मैंने तो आपको निशानदेही किया, व्याड़ी के अंदर, लाहौर लेडी वेलिंगटन के अंदर, मुल्तान के अंदर कितनी एफआईआर इन्होंने दर्ज कराई हैं, कितने लोगों के आज तक फांसी चढ़ाया। इसलिए मैं समझता हूं कि तहरीक इंसाफ के ये 2.5 साल इनके 40 साल के मुकाबले में बहुत बदरजा बेहतर हैं हर पहलू से। ये कह रहे हैं चोर डाकू, सर ये लोग इस्तीफे देने लगे हैं। हैं, दें जी, बिस्मिल्लाह नहीं, मुझे क्या डर है इनके इस्तीफे से? वो आप बताइए। पंजाब असेंबली से लेट देम डू। सिंध मैं कहता हूं, मैं चैलेंज कर रहा हूं इनको, ये इस्तीफा दें, इंतखाबात नए हो जाएंगे। दें तो सही, नहीं देंगे। धमकियां किसको दे रहे हैं? नहीं देंगे। वो बिल्कुल उसी तरह के कोठे से चढ़ गया सी पुत्र, तो लगा मैं मारने लगा, छाड़ मार। इनको इन्होंने कहां इस्तीफे देने हैं? ये सारे लोग जितने बहादुर हैं, अगर ये बहादुर होते तो पाकिस्तान से भाग जाते। ये आपकी बात ना रिकॉर्ड हो रही है, जहां मर्जी रिकॉर्ड कर लें। आपका क्या ख्याल है? मैं कहीं जाऊंगा, मैं हुकूमत को रिप्रेजेंट करने आया हूं, मैं कोई सोने का चम्मच लेके पैदा हुआ हूं, मैं कोई जालसाजी या चोरी करके यहाँ पे 7 दिसंबर मैं डंके की चोट पे कहता हूं, ये सारे चोर डाकू लुटेरे किसी भी सियासी पार्टी को कभी नहीं छोड़ेंगे, चाहे उनकी दाढ़ी हो या ना हो, सबको पकड़ेंगे। आप देखेंगे आप इस बात को, इनकी सारी भागदौड़। ये इस्तीफा नहीं एक मिनट मेरी बात सुने, इस्तीफा दें, शौक पूरा करें। मैं चैलेंज करता हूं, इस्तीफा दें, चैलेंज कर रहा हूं, इस्तीफा दें। मैं देखूंगा इनको। एक ब्रेक लेनी पड़ गई है, क्योंकि ब्रेक क्यों ले रहे हैं? मैं वापस आपके पास आता हूं, क्योंकि बहुत बड़ा चैलेंज है कि इस्तीफा दे के तो दिखाएं। एजाज चौधरी साहब बात कंप्लीट करना चाह रहे हैं, ब्रेक लेनी पड़ी, ब्रेक के बाद दोबारा मौका देंगे, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। बात हो रही थी इस्तीफों की। एजाज चौधरी साहब ने ब्रेक पे जाने से पहले चैलेंज दिया कि ऑपोजिशन इस्तीफे नहीं देगी और दे के दिखाए अगर दे सकती है। ब्रेक लेनी पड़ी थी, चौधरी साहब का हक है, बात कंप्लीट करें। चौधरी साहब सर मैं आपसे अर्ज करता हूं कि जिनकी लीडरशिप जो है वो मुल्क छोड़ के भाग जाए और अपने ज़ाती मफादात के लिए वो यहाँ से चली जाए, कभी ऐसे मुमकिन है कि ये तो देखे ना, ये है रिश्तेदार, एक बाप है उसकी बेटी है, एक बाप है उसका बेटा है, तो कोई यानी अवाम कहाँ है यहाँ पे, कौम कहाँ है यहाँ पे? और जो यानी पार्लियामेंट के लोग हैं, कभी उनके दिल पे हाथ रख के इन्होंने बात की है? दे आर नॉट पार्ट ऑफ दिस। सर ये जो लोग इनकी रैलियों शैलियों में जाते हैं, ये अवाम नहीं है? नहीं, मैं तो अवाम की बात ही नहीं कर रहा अभी। अच्छा, वो भी कर लें। अच्छा। देखें ना, जलसे जुलूस हमारे जितने बड़े तो किसी ने नहीं किए हुए। अच्छा। ये बात मैं चैलेंज से कह रहा हूँ। अच्छा, कभी नून लीग ने मीनार पाकिस्तान पे जलसा किया हो? ये तेरा भी आएगी, तेरा भी गुजर जाएगी। अच्छा। जलसे से क्या हमें इसके फर्क पड़ता है? असल बात हुआ जो आपने पिक की थी कि किन के लिए देंगे इस्तीफे लोग, किन के लिए देंगे? जो यहाँ से फरार हो गए, जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा फरार हो गए, उनके लिए इस्तीफा देंगे। बहुत बड़ा चैलेंज है चौधरी साहब। देखें मंसूर, 2 चीज़ें हैं। एक तो मैं आपका वक्त बचाते हुए मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि आप रिफॉर्म्स की बात करते थे, आपने चलते सिस्टम को भी तबाह कर दिया। हेल्थ के हवाले से हो, तालीम के हवाले से हो, फूड के हवाले से हो, ट्रांसपोर्ट के हवाले से हो, इन्होंने तबाही मचा दी। आप ये देखें, पिछली हुकूमतों में कोई वाक़यात होते थे तो यही कहा जाता था कि चीफ़ एग्जेक्टिव ज़िम्मेवार है, आज कोई और ज़िम्मेवार है। इसी तरह आप ये देखें कि आप बार बार ये कहते हैं कि
یہ لٹیرے چور ڈاکو ان کو تو عدالتوں نے کہا بھئی ہم مانتے ہیں آپ کو کسی جگہ سے سرٹیفکیٹ ملا صادق اور امین ہونے کا، اور ساری دنیا جانتی ہے کتنے صادق اور امین ہیں آپ، مگر اس کے باوجود آپ سرٹیفکیٹ ہے آپ کے پاس کہ آپ صادق اور امین ہیں، ہمیں سرٹیفکیٹ تھما دیا گیا کہ آپ چور ڈاکو ہیں۔ اس طرح کبھی فیصلے ہوئے تھے اس سے پہلے کسی پرائم منسٹر کے خلاف، جس طرح نواز شریف کے خلاف جے آئی ٹی بن کے؟ تو یہ نیا پاکستان ہے نا؟ یس، یہ ہے اصل بات۔ ہم چاہتے ہیں ایک سیکنڈ، اب تو ہو رہا ہے نا، احتساب ہو رہا ہے۔ ایک سیکنڈ، آپ میں صرف اگر مناسب، یہ مناسب نہیں ہے، میں نے جو بھی انہوں نے بات کی ہے میں سنتا رہا ہوں، آپ سے بات کریں، حوصلہ کریں، معاف کیجیے، میں تو خان صاحب حوصلہ کریں۔ جی جی، میں دوسری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں پاکستان نیا ہے یا پرانا ہے، عوام کیا چاہتے ہیں؟ عوام جس کا ذکر کر رہے ہیں کہ عوام ہے ہی نہیں، بھئی اگر عوام ہے نہیں تو یہ ریلیاں کہاں سے ہیں؟ وہ گھر سے تھوڑی لے کے آ گیا بندوں کو۔ اور تیسرے نمبر پہ میں یہ کہوں گا، لوگ کہتے ہیں کہ نئے پاکستان کا نہیں، ہمیں 2018 والا پاکستان ہی دے دو، اس سے آگے نہ بڑھو۔ مگر استعفوں کی ذرا بات آ جائیں، اب استعفوں پہ ہوں گے؟ یس یس، آپ کے سارے اس سے بڑا کام ہونے دیں گے؟ ایک سیکنڈ، ہم کرنے کیا جا رہے ہیں؟ اچھا بتائیے۔ مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کسی حکومت کو گرا کے کسی حکومت کو بنانا، اچھا، مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کی 70 سالہ جو بیماری ہے اس کی تشخیص ہوئی، اس کا علاج بھی بتا دیا گیا کہ یہ علاج ہے اس کا۔ ٹھیک ہے۔ اب پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کے سربراہ نواز شریف نے یہ تشخیص کی، اور پی ڈی ایم کی تمام سربراہ جو تھے مختلف جماعتوں کے، انہوں نے بھی اسی علاج کو انڈوس کیا کہ یہی علاج ہے۔ کون سا؟ یس، پاکستان کی سب سے بڑی بیماری ہے کہ پاکستان میں آئین قانون کی عملداری نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور اس کا علاج بھی یہی ہے کہ پاکستان کے آئین قانون پر عمل ہوگا تو تمام بیماریوں کا علاج ممکن ہے۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ کیا میں یہ غلط ڈیمانڈ کر رہا ہوں؟ کیا عوام یہ غلط ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ کیا نواز شریف غلط یہ ڈیمانڈ کر رہا ہے؟ اور اگر پاکستان کے اندر آپ آئین قانون نام کی کوئی چیز رہنے نہیں دیں گے تو پھر مجھے یہ بتائیں کیا یہ معاشرہ چل سکے گا؟ کیا یہ پاکستان سروائیو کر سکے گا؟ اور یہ بات سن لیں منصور صاحب، میں آن اوتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر آئین قانون پر عمل ہوتا تو پاکستان کا ایک حصہ آپ سے جدا نہ ہوتا، اور دوسرا ایک سیکنڈ، اور دوسرا حصہ لاگر ہو رہا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے استعفے بہت چھوٹی چیز ہے۔ ہم پہلے 8 جو دسمبر کو سربراہی میٹنگ ہونے جا رہی ہے، اس میں 3 4 5 آپشن ہمارے پاس ہیں کہ پہلی دوسری کون سی ہو سکتی ہے، اس کا تعین تو سربراہی میٹنگ کرے گی، مگر پہیا جام، شٹر ڈاؤن، استعفے، لانگ مارچ ہم یہ طے کر چکے ہیں عوام کے کہنے پر، عوام کی ضرورت پر۔ یہ بھی بات کہتا جاؤں، جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ جناب دیکھیں استعفے کون دیتا ہے کون نہیں دیتا، بات سن لیں، یہ عوام کے زور پر ہمارے حلقوں میں جہاں سے ہم منتخب ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب استعفیٰ انہاں دے منہ تے مارو۔ کیوں؟ کہ ہمارے پاس 2 وقت کی روٹی نہیں رہ گئی، مقبوضہ کشمیر انہوں نے بیچ دیا، اور اس کے بعد بھی آپ کو ان اسمبلیوں میں، جن اسمبلیوں میں آپ ہماری بات نہیں کر سکتے، جن اسمبلیوں میں بیٹھ کر آپ آزادی ہمیں نہیں دلا سکتے، جن اسمبلیوں میں بیٹھ کر آپ اداروں کو مضبوط نہیں کر سکتے، اندر سے کھوکھلے ہو گئے ہیں، اور آنے والی نسلیں جو ہماری ہیں کیا محکوم رہیں گی؟ کیا ہماری آنے والی نسلیں بھی ہماری طرح زندگی گزاریں گی؟ ہم نے تو ایک خواب دیکھا تھا کہ پاکستان بنے گا تو ہر ایک امیر غریب کو، ہر شہری کو تحفظ ملے گا، اور یہاں آکسیجن نہیں مل رہی۔ سر ایک بریک مجھے لینی ہے، ناظرین مجھے کا وقت ہوا ہے، لیکن جہاں بات استعفوں کی آ رہی ہے وہ تقریباً 2.25 سال ہو چکے ہیں انہی اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے۔ 2.25 سال کے بعد اپوزیشن اب یہ پلان کر رہی ہے کہ ہمیں استعفے دے دینے چاہیے، جبکہ مولانا فضل الرحمان ان کو پہلے دن سے کہتے تھے کہ ان استعفوں میں آپ کو جا کے حلف ہی نہیں اٹھانا چاہیے۔ ان استعفوں کے حوالے سے ایک بہت بڑا مسئلہ جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی ہے، کیونکہ سندھ کی حکومت ان کے پاس ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی میری اطلاعات کے مطابق استعفوں کا ارادہ نہیں رکھتی، ارادہ کچھ اور ہے۔ وہ ارادہ میں آپ کو بتاتا ہوں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ بات ہو رہی تھی استعفوں کی، کل فیصلہ ہونے جا رہا ہے پی ٹی ایم کے اجلاس کے اندر کہ کیا کرنا ہے، لیکن
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से मेरी एक ज़राए से बात हुई और मैंने उनसे सवाल किया कि क्या इस्तीफ़े देंगे आप लोग, तो उन्होंने कहा कि जी आप इस्तीफ़ों की बातें क्यों करते हैं, हम इस्तीफ़े नहीं देंगे। और इसकी वजह यह है कि अगर हम इस्तीफ़े दे भी दें तो सिंध असेंबली के अंदर जो अपोजिशन के लोग हैं वो तो वहीं पे बैठे रहेंगे, तो फिर हमारे इस्तीफ़े देने का फ़ायदा क्या। बिला वजह बैठ के पूरा का पूरा हाउस जो है हम अपोजिशन के हाथ में पकड़ा दें। अगर करना ही होगा तो सिंध असेंबली को तोड़ दिया जाएगा, ताकि कम अज़ कम पूरा का पूरा जो इलेक्टोरल कॉलेज है सेनेट के लिए वो ही ख़त्म हो जाए। तो परवेश साहब, इस्तीफ़े देने का कोई इरादा नहीं रखते फिर आप लोग? देखिए जी, हम लोग इस बात पे कमिटेड हैं कि पीडीएम की कल जो भी फैसला मुश्तरका होगा उस इजलास में बातचीत होगी, अपनी अपनी पोजीशंस होंगी, और जो लाएअमल पीडीएम का एक फैसला वहां से जो होगा उस पर हम 100% जो है वो कमिटेड है। अच्छा, जो वहां कल डिसीजन होगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उससे 1 इंच ना इधर और ना उधर है। कल जब हम उस कमरे से निकलेंगे, ये तमाम जमातें निकलेंगी, तो ये एक फैसले पे मुत्तफिक निकलेंगी। और दूसरी बात ये है कि इस्तीफा हो या कोई और, वी आर कमिटेड, हम इस बात पर 100% कमिटेड हैं कि इनको डंडा डोली समेत यहाँ से रवाना करें। और दूसरी बात ये कि ऐसे इस्तीफे नहीं होंगे कि वो देकर भी जो है वो लगातार पटोरते रहे। ये वाले इस्तीफे नहीं होंगे। आपको याद है ये इस्तीफे भी दिए गए थे कि देकर बाहर बैठे हुए थे और तनख्वाहें लगातार ही वसूलते रहे, लिहाजा ये मजाक होगा। अब कल का फैसला जो होगा उस पर से कोई जमात इधर या उधर ये करते रहे हैं बातें, ये अब भी करते रहे, इनको बिल्कुल फर्क नहीं पड़ेगा। मुशर्रफ को भी नहीं पड़ता था। आपको याद होगा जब बुखला तहरीक हुई थी वो कहता था कौन है, मैंने तो खिड़की से देखा, मुझे तो कोई नजर नहीं आया। तो ऐसे ही होता है, जब आप जहां ये बैठे हैं, जब वहां बैठते हैं तो फिर वहां वो आंखों के आगे पट्टी बन जाती है, ना इधर कुछ नजर आता है ना उधर कुछ नजर आता है, सिवाय वो जो मसाहिब होते हैं वो जो भी आपको बताते हैं। मैं चौधरी साहब से जवाब ले लूं जी। सबसे बड़ा मसला मंशियात है, तो आप उस पर लग पड़ते हैं। लेक्चर देने के इस मुल्क का सबसे बड़ा मसला मंशियात। मैं चौधरी साहब से जल्दी से जवाब ले लूं क्योंकि टाइम नहीं सर नहीं, वो जैसे इस्तीफा देते लस्सी खोल देता है, किस्सा खत्म। एक बात थी, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमती ने कुनबा जोड़ा। एक कभी एपीडीएम भी होती थी, क्या अशर हुआ उसका, पीडीएम का भी वही अशर होना है। ये इनकी कोई मफादात हैं जिसके लिए कुछ वक्त के लिए इकट्ठे हैं, उसके बाद एक दूसरे के दस्तों गिरबा होंगे, दोबारा होंगे। यस, जितने मुकदमात हैं जिनकी वजह से हमारे ऊपर तानो तशनी करते हैं वो, और फिर आप देखें सारे शहर में बहुत शुक्रिया, टाइम गया। चौधरी साहब, मियां जावेद लतीफ़ साहब और फलिशा खान साहिबा, नाज़रीन प्रोग्राम टू द पॉइंट से तक मिलते हैं, कल दोबारा मुलाकात होगी।